पाक ईरान वज़ीर ख़ारिजा का टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर ख़ारिजा जलील अब्बास जिलानी ने ईरानी हम मनसब पर वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान ईरानी जारहियत और इश्तियाल अंगेज़ कार्रवाई का जवाब देने का हक महफूज रखता है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक जलील अब्बास जिलानी ने कहा, हमला न सिर्फ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की संगीन खिलाफ वर्जी बल्कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन और बाहमी ताल्लुकात की भी खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारिजा ने इस बात पर जोर दिया कि यकतरफा इक़दामात से इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को शदीद नुकसान पहुँच सकता है। खित्ते के किसी भी मुल्क को इस खतरनाक रास्ते पर नहीं चलना चाहिए। अमेरिका की पंजगोर में ईरानी मिसाइल हमले की मज़म्मत। तर्जुमान महकमे खारिजा मैथ्यू मिलर ने कहा, ईरान ने 3 हमसाया मुमालिक की खुद मुख्तार सरहदों की खिलाफ वर्जी की। कोई मुल्क नहीं चाहता कि तनाज़े मजीद बढ़े। ईरान खित्ते में दहशत गर्दी की माली मुआवनत में हमेशा सर-ए-फहरिस्त रहा। ईरान की वजह से ही अमरीकी फौज इराक में मौजूद है। सदर नून लीग शहबाज शरीफ की ईरान पर तनकीद। ट्वीट किया, ईरानी मिसाइल हमला दोस्ताना ताल्लुकात और अच्छी हमसायगी के रुख के खिलाफ है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की भी ईरानी जारहियत की मज़म्मत। कहा, कार्रवाई नाकाबिले कबूल है। निगरान वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जान अचकज़ई कहते हैं, ईरान की पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी पर इंतहाई मायूसी हुई। हुकूमत बलोचिस्तान का जान बहक अफराद के लिए मुआवजे का ऐलान। मुल्क के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में। हद निगाह इंतहाई कम होने पर लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 को बंद कर दिया गया। M1 पेशावर से रशकई, M2 लाहौर से फारूकाबाद, M3 फैजपुर से दरखाना तक मअतल, M4 पर फैसलाबाद से पिंडी भटियां, M5 रहीम यार खान से रोहड़ी तक गाड़ियों का दाखिला रोक दिया गया। दीगर शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। समुद्री में शदीद धुंध के बाइस हादसा। ट्रैक्टर और कार में तसादुम से 2 अफराद जख्मी। आज अगर बल्ला उनसे छना है तो उनसे पूछें आप कि आपने ये जब आपको कहा गया 1 साल पहले कि आप अपने इंट्रा पार्टी या जो आपके अंदर दाखिली जो इंतखाबात है वो करवाएं, क्यों नहीं करवाए उन्होंने? अगर बल्ला नहीं है उनके अपनी गलती को वैसे तो उसके कसूरवार हम तो नहीं। पीटीआई से बल्ला नवाज शरीफ या मैंने वापस नहीं लिया, खुद तहरीक इंसाफ कसूरवार है। शहबाज शरीफ की मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू। कहा, पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन क्यों नहीं कराए? हमसे भी शेर का इंतखाबी निशान छीना गया। साकिब निसार एक मोहरा था जिसके जरिए नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा गया। 2017 में डंडे और बल्ले ने तरक्की के जिस सफर को खत्म किया वो दोबारा शुरू करेंगे। पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया। IMF का मुआहिदा तोड़ा गया। आलमी बरादरी से सिफारती ताल्लुकात खराब किए गए। बिजली और गैस की कीमतें बढ़ाना IMF की शराइत थी। एक और साहब है जो 4थी दफा वजीर आजम बनना चाह रहा है, 4थी दफा। और वो साहब के पास ना मंशूर है ना नजरिया है। ये वो शेर है जो अवाम का खून चूसता है। ये एक ऐसा शेर है जो चाहता है कोई और उसके लिए शिकार करे। उसे 4थी बार वजीर आजम नहीं बनने देंगे। इनके पास मंशूर है ना नजरिया। इन्हें अवाम की नहीं कुर्सी पर 4थी बार बैठने की फिक्र है। बिलावल भुट्टो ने नून लीग पर लफ्जी तीरों की बारिश कर दी। सांगर और बदीन में जलसों से खिताब में कहा, बाकी सियासतदान आपस में लड़ रहे हैं, मैं आपके लिए लड़ रहा हूँ। 8 फरवरी को तीर पर ठप्पा लगाएं, हम मुल्क की किस्मत बदल देंगे। नवाज शरीफ इंतखाबी मैदान में उतरने के लिए तैयार। आज हाफिजाबाद से अवामी राबते का आगाज करेंगे। मकामी क़यादत ने जलसे की तैयारियां मुकम्मल कर ली। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज भी जलसे से खिताब करेंगे। मतवाले अपने कायद के इस्तेकबाल के लिए पुरजोश। अब्दुल्ला बिलावल को यहाँ से जितवा के MLA बनवाएंगे और उसको प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे। जी भुट्टो। बिलावल भुट्टो को लाहौर से मुंतखब करा के वजीर आजम बनाएंगे। आसिफ अली जरदारी कैन ने 127 में तकरीब से खिताब। कहा, हमारा सफर बड़ा लंबा, 40 साल से सियासत कर रहे हैं। हमारे कारकुनों को यकीन है उनका लीडर नहीं झुकेगा।
آصفہ بھٹو کی ٹنڈوالہ یار میں انتخابی مہم، جلسے سے خطاب میں کہا دوسری پارٹیاں اقتدار کا سوچتی ہیں، پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام کا سوچتی ہے۔ 8 فروری کو تیر پر مہر لگا کر بلاول کو وزیر اعظم بنانا ہے۔ 8 فروری کے بعد اگر ہماری حکومت بنی تو انگریز کا نظام ختم کر کے خلافت کا نظام قائم کریں گے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق کا فورٹ عباس میں جلسہ عام سے خطاب، کہا سود کا نظام ختم کریں گے، ہمارا آدھا بجٹ سود میں چلا جاتا ہے، باقی آدھا بااثر طبقہ کھا جاتا ہے۔ 98% لوگ ذلیل ہو رہے ہیں، باقی 2% عیاشی کر رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کراچی میں خواتین کنونشن سے خطاب، کہا عام انتخابات میں وڈیروں اور جاگیرداروں کو شکست دیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہ مل سکی، لاہور ہائی کورٹ نے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے فیصلے کے خلاف دائر درخواست رد کر دی۔ آر او اور اپیلٹ ٹریبیونل کا فیصلہ برقرار رکھنے کا حکم۔ بانی پی ٹی آئی کے این اے 122 لاہور اور این اے 189 میاں سے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے۔ شاہ محمود قریشی، پرویز الہی، سنم جاوید، خرم لطیف کھوسا، حماد اصغر اور فواد چودھری الیکشن سے باہر۔ لاہور ہائی کورٹ نے ہبہ فواد کو بھی انتخابات لڑنے کی اجازت نہ دی۔ شیخ رشید کو این اے 56 سے الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار کے این اے 71 اور پی پی 46 سے کاغذات نامزدگی منظور۔ اعظم سواتی عام انتخابات سے دستبردار۔ تحریک انصاف نے 100 سے زائد حلقوں میں امیدوار تبدیل کر دیے۔ امیدواروں کی جانب سے بار بار تحفظات سامنے آنے کے بعد فہرست میں تبدیلی کی گئی۔ کور کمیٹی ارکان نے بھی خیبر پختونخوا اور پنجاب میں درجنوں غلط امیدواروں کو ٹکٹ دینے پر تحفظات کا اظہار کیا۔ کئی حلقوں میں خواتین امیدواروں سے ٹکٹ واپس لے لیے گئے۔ امیدواروں کی اپ ڈیٹ لسٹ ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دی جائے گی۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ہم نے سپریم کورٹ پر عدم اعتماد نہیں کیا، درخواست ہے اب اگر الیکشن ہو تو صاف شفاف ہوں، الیکشن بائیکاٹ کی طرف نہیں جائیں گے۔ بہاولپور اور رحیم یارخان کے حلقوں میں انتخابی نشانات کی تبدیلی، الیکشن کمیشن نے نوٹس لے لیا۔ این اے 168 بہاولپور اور این اے 169 رحیم یارخان کے ریٹرننگ افسر طلب، پی پی 245، پی پی 253 اور 254 بہاولپور کے آر اوز کو بھی بلا لیا۔ انتخابی نشانات کی تبدیلی سے متعلق لاہور ہائی کورٹ بہاولپور بینچ میں ہونے والی کارروائی کی مکمل رپورٹ بھی مانگ لی۔ ملک بھر سے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے امیدواروں کی تفصیلات جاری۔ قومی اسمبلی کے 266 حلقوں میں 5121 امیدوار میدان میں۔ قومی اسمبلی کی نشستوں کی دور میں 4807 مرد، 312 خواتین، 2 خواجہ سرا شامل۔ قومی اسمبلی کی جنرل نشستوں پر 3248 امیدوار آزاد حیثیت میں انتخاب لڑیں گے۔ صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں پر 12695 امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ پاکستانی معیشت کے لیے ایک دن میں 2 خوشخبریاں۔ آئی ایم ایف نے 9 ماہ کے سٹینڈ بائی پروگرام کی $70 کروڑ کی دوسری قسط جاری کر دی۔ اب تک پاکستان کو آئی ایم ایف سے $1 ارب 90 کروڑ مل چکے۔ تیسرے جائزے کے لیے آئی ایم ایف کا مشن فروری میں پاکستان آئے گا، جس کے بعد مزید $1 ارب 10 کروڑ کی تیسری قسط ملے گی۔ پی ڈی ایم کا $3 ارب کا سٹینڈ بائی پروگرام مارچ میں ختم ہوگا۔ متحدہ عرب امارات نے بھی $2 ارب کے قرض کی واپسی مزید 1 سال کے لیے مؤخر کر دی۔ پاکستان کو یہ ادائیگی رواں ماہ کرنا تھی۔ اورنگی ٹاؤن کراچی کے حلقہ این اے 245 کے مکین ہمیشہ کی طرح منتخب نمائندوں سے مایوس۔ 3,75,000 سے زائد رجسٹرڈ ووٹرز کے علاقے میں بنیادی سہولیات نہ ہونے کے برابر، سیوریج کا بوسیدہ نظام، ٹوٹا پھوٹا سٹرکچر، حلقہ آج بھی صاف پانی جیسی بنیادی ضرورت سے بھی محروم۔ علاقے کے باسی کہتے ہیں ماضی میں مختلف جماعتوں کے نمائندے کامیاب ہوئے، کام کسی نے نہیں کیا۔